सारी तारीफ अल्लाह के लिए है। वो जो हर फुसफुसाहट सुनता है, वो जो हर आंसू गिरने से पहले जानता है। दरूद व सलाम हो नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने हमें मुश्किल वक्त में भी अल्लाह पर भरोसा रखना सिखाया। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकतुहू। आज मैं आपसे एक ऐसी बात करना चाहता हूँ जो हर उस दिल को छूती है जो यह संदेश सुन रहा है। ये कुछ ऐसी बात है जो आपको रातों को जगाए रखती है, जब आप सजदे में हों तो आंखें नम कर देती है। यह उन दुआओं के बारे में है जो आप महीनों से सालों से कर रहे हैं और आप अभी भी इंतज़ार में हैं। आप जानते हैं मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। शायद वो निकाह जिसके लिए आप दुआ कर रहे हैं, शायद वो औलाद जिसके लिए आप तरस रहे हैं, वो नौकरी, वो शिफा, वो किसी अपने से सुलह, वो बोझ जो उठने का नाम नहीं लेता। और आप वहाँ खड़े पूछते हैं, या अल्लाह, क्यों, तू मुझे क्यों इंतज़ार करवा रहा है। इंतज़ार आसान नहीं होता, ख़ासकर जब आप आर्थिक तंगी में हों, आप शादी का इंतज़ार कर रहे हों, आप तकलीफ़ या बीमारी से जूझ रहे हों, आप ज़िंदगी में रुका हुआ महसूस करें, आप दूसरों को आगे बढ़ते देखते हैं और आप खुद को पीछे महसूस करते हैं। और कभी कभी आपके मन में शक आने लगता है, क्या अल्लाह मेरी सुन रहा है। आपको एक बेहद अहम बात याद दिलाता हूँ, अल्लाह हर दुआ सुनता है। अल्लाह आपकी दुआ सुनता है हर बार। एक भी दुआ अनसुनी नहीं होती, एक भी आंसू बेकार नहीं जाता। लेकिन हम यह नहीं समझते, अल्लाह 3 तरीकों से जवाब देता है। 1, वो आपको वही देता है जो आपने मांगा। 2, वो इसे बेहतर वक्त के लिए टाल देता है। 3, वो इसकी जगह कुछ बेहतर दे देता है तो आपकी दुआ कभी ज़ाया नहीं होती। इंतज़ार में छुपी हिकमत। जब हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम को खोया तो दशकों तक उनसे नहीं मिले। दशकों, सोच सकते हैं आप, एक बाप अपने प्यारे बेटे से बिछड़ा हुआ, रोते रोते आंखें सफ़ेद हो गईं। लेकिन उन्होंने कभी अल्लाह की योजना पर भरोसा नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा, सब्र जमील, खूबसूरत सब्र। और क्या हुआ? सालों के आंसुओं के बाद, सालों के इंतज़ार के बाद, सालों की दुआओं के बाद वो यूसुफ अलैहिस्सलाम से बेहद खूबसूरत तरीके से मिले। और यूसुफ अलैहिस्सलाम मिस्र के वज़ीर बन चुके थे। सुबहान अल्लाह। अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम तभी लौटते जब याकूब अलैहिस्सलाम ने पहली बार मांगा था, तो वो एक साधारण चरवाहे होते। लेकिन अल्लाह की देरी ने उन्हें एक ऐसे नेता में तब्दील किया जिसने पूरी कौमों को भूख से बचाया। आपकी देरी आपकी तब्दीली है। कभी कभी अल्लाह देर इसलिए करता है क्योंकि आप तैयार नहीं हैं, कभी इसलिए कि जवाब तैयार नहीं है, कभी इसलिए कि कुछ बेहतर आने वाला है, और कभी कभी वो सिर्फ इसलिए देर करता है क्योंकि उसे आपकी आवाज़ सुनना अच्छा लगता है। हाँ, आपने सही सुना। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह अपने बंदे की आवाज़ से मोहब्बत करता है तो वो जवाब देने में देरी करता है ताकि बंदा उसे पुकारता रहे। सोचिए ज़रा, वो कायनात का खालिक जिसकी बंदगी में फ़रिश्ते हमेशा लगे हैं, जिसकी तस्बीह में हर चीज़ मशगूल है, वो आपकी आवाज़ से इतनी मोहब्बत करता है कि और सुनना चाहता है। अल्लाह देरी क्यों करता है? 1, क्योंकि आप अभी तैयार नहीं हैं। कभी कभी हम कुछ मांगते हैं, लेकिन अगर अल्लाह अभी दे दे तो वो हमें नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए अल्लाह पहले आपको तैयार करता है। 2, क्योंकि अल्लाह आपकी हिफाजत कर रहा है। जो आप चाहते हैं वो आपको अच्छा लग सकता है, लेकिन अल्लाह वो देखता है जो आप नहीं देखते। वो नौकरी, वो इंसान, वो मौका ऐसा दर्द लिए हो सकता है जिसका आप अंदाज़ा भी नहीं कर सकते। इसलिए अल्लाह देरी करता है,
حفاظت کے لیے۔ 3، کیونکہ اللہ کو آپ کی دعا پسند ہے۔ جب آپ دعا کرتے ہیں تو آپ اللہ کے قریب ہوتے ہیں، انکسار، ونمرتا سے بھرے ہوتے ہیں، دل نرم ہوتا ہے، اور اللہ کو یہ حال پسند ہے، اس لیے وہ آپ کو اس جڑاؤ میں اور دیر تک رکھتا ہے۔ 4، کیونکہ کچھ بہتر آنے والا ہے۔ کبھی کبھی آپ نے جو مانگا وہ چھوٹا ہے، لیکن اللہ جو پلان کر رہا ہے وہ بڑا ہے، بہتر ہے، زیادہ خوبصورت ہے۔ میں جانتا ہوں کچھ لوگ سوچ رہے ہیں میں بہت دیر سے دعا کر رہا ہوں، تھک گیا ہوں، بس نہیں ہوتا۔ دھیان سے سنیے، سب سے مشکل لمحہ وہی ہوتا ہے جو کامیابی سے ٹھیک پہلے ہوتا ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب شیطان فسفساتا ہے، کوئی فائدہ نہیں، اللہ کو پرواہ نہیں، چھوڑ دو۔ لیکن ٹھیک یہی وہ لمحہ ہے جب اور مضبوطی سے پکڑے رہنا ضروری ہے۔ اللہ سورہ بقرہ میں فرماتا ہے، بے شک اللہ کی مدد قریب ہے، قریب، دور نہیں، قریب۔ بارش سب سے قریب کب ہوتی ہے؟ پہلی بوند گرنے سے ٹھیک پہلے۔ فجر سب سے قریب کب ہوتی ہے؟ رات کے سب سے اندھیرے پل میں۔ آپ کا جواب سب سے قریب کب ہوتا ہے؟ جب انتظار سب سے لمبا لگے۔ دعا کرتے رہیے، دیری کو یہ نہ سمجھنے دیجیے کہ آپ کی دعا کی کوئی قدر نہیں۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک کی دعا قبول ہوتی ہے جب تک وہ جلد بازی نہ کرے اور نہ کہے کہ میں نے دعا کی پر قبول نہیں ہوئی۔ دعا کرتے رہیے، مانگتے رہیے، دستک دیتے رہیے، کیونکہ اللہ نے وعدہ کیا ہے، مجھے پکارو میں جواب دوں گا۔ یہ کوئی شاید نہیں ہے، یہ اس کا وعدہ ہے جو کبھی وعدہ نہیں توڑتا۔ 2، پرکریا پر بھروسہ رکھیے۔ کبھی کبھی اللہ آپ کو سب سے بڑی نعمت یہ دیتا ہے کہ وہ چیز نہیں جو آپ نے مانگی، بلکہ وہ سبق جو وہ انتظار کے دوران سکھاتا ہے۔ وہ آپ کو صبر سکھاتا ہے، توکل سکھاتا ہے، صرف اسی پر نربھر رہنا سکھاتا ہے۔ اور واللہ ہی جب جواب آئے گا، اور آئے گا ضرور، تو آپ پیچھے مڑ کر کہیں گے، یا اللہ شکریہ کہ تو نے تب نہیں دیا جب میں چاہتا تھا، شکریہ کہ تو نے تب دیا جب تو جانتا تھا۔ 3، آپ کی موجودہ مشکل آپ کی بھوشیہ کی گواہی ہے بھائیوں اور بہنوں۔ یہ انتظار، یہ تکلیف، یہ تڑپ، یہ آپ کی گواہی بنے گی۔ یہ وہ کہانی ہوگی جو کسی اور کو امید دے گی۔ یہ آپ کی زندگی میں اللہ کی رحمت کا ثبوت ہوگی۔ تو یہ وقت برباد مت کیجیے، اسے استعمال کیجیے، اس میں نکھریے، اپنے ارادے کو صاف کرنے دیجیے، اپنا ایمان گہرا ہونے دیجیے، یہ سیکھنے دیجیے کہ آپ کو صرف وہ نہیں چاہیے جو آپ نے مانگا، آپ کو اللہ چاہیے، اور جب آپ کے پاس سچے معنوں میں اللہ ہے تو آپ کے پاس سب کچھ ہے۔ ایک دل کو چھو لینے والی دعا، یہ دعا دل سے پڑھیں۔ رب انی لما انجلتا الیہ من خیرن فقیر۔ میرے رب، میں اس بھلائی کا محتاج ہوں جو تو میری طرف بھیجے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ایک دن وہ دعا جس کے لیے آپ نے روئے تھے ایسے طریقے سے آئے گی جس کی آپ نے کلپنا بھی نہیں کی تھی، اور آپ کہیں گے، یا اللہ تو ہمیشہ سن رہا تھا۔ تو ابھی ہار مت مانیے، دعا کرتے رہیے، بھروسہ رکھیے، یقین رکھیے، کیونکہ اللہ کبھی دیر نہیں کرتا۔ اللہ ہماری دعائیں قبول کرے، ہماری دیری کو کچھ خوبصورت سے بدلے، اور ہمارے دلوں کو صبر اور توکل سے بھر دے۔ آمین۔